अम्मार अफसोस तुझे एक बागी जमात कत्ल करेगी, तुम्हें एक बागी ग्रोह कत्ल करेगा। ये हदीस बिल्कुल सही है। जेड़ी कल मैं ठोकनी मैं आज ठोकांगा, जितनी बार बोलो कि मैं उतनी बार ठोकांगा। तो मैं तलवार उठा के मौला अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ होता। और क्योंकि यजीद को ये बुरा तो नहीं समझते, रहमतुल्लाह अलैह भी कहते हैं अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह अन्हु को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम्हें एक बागी ग्रोह कत्ल करेगा। ये हदीस बिल्कुल सही है, बुखारी में। हाँ, सही बुखारी तक़्तुल कल फ़ियतुल बाग़िया, अब मुतवातिर हदीस है। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला को बागी ग्रोह कत्ल करेगा। और कत्ल करने वाला जो था अबुल गादिया था। अबुल गादिया शामी अमीर मुआविया रजी अल्लाह के लश्कर में था अबुल गादिया। तो अबुल गादिया जो है अच्छा, तो अब ये बागी वाला जो है हम फतवा नहीं लगाते भाई। इस मसले में ये है कि सहाबा कराम दोनों तरफ सहाबा कराम थे, मसला इज्तिहादी था। इज्तिहादी खता की वजह से जो है वो ये कह सकते हैं कि भाई सैयदना अली रजी अल्लाह तआला का ग्रोह जो है वो अक़रब इलल हक़ है, वो हक पर है। दूसरा जो ग्रोह अगर कोई उसको बागी किसी ने कहा भी ना तो वो खता इज्तिहादी के मानो में, यानी बागी जो है वो काफिर नहीं होता है, मुसलमान बागी मुसलमान भी हो सकता है। आपने फरमाया वही अम्मार तक़्तुल फ़ियतुल बाग़िया यदऊहुम इलल जन्नह व यदऊनहु इलन नार। अम्मार की क्या बात है, एक बागी ग्रोह उनको शहीद कर देगा और वो उस बागी ग्रोह को जन्नत की तरफ बुलाते होंगे और वो बागी ग्रोह उनको जहन्नम की तरफ बुलाएगा। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है और इस पर हमारा ईमान है कि ये सही रवायत है। सही बुखारी में 447 और सही मुस्लिम में 2915 नंबर पे। तो मेरे दिल की बात है वो ये है कि वल्लाह अगर कभी उस जमाने के अंदर हम मौजूद हो या मैं मोहम्मद अशरफ कादरी मौजूद होता तो मैं तलवार उठा के मौला अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ होता और मौला अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से हजरत अमीर मुआविया के लश्कर के साथ मैं लड़ता भी। ये मिर्जा जहलमी छुपा हुआ राफ़ज़ी अहले सुन्नत का लिबादा उड़ा हुआ वो बदबख्त हर वक्त हर टाइम इस खानदान के ऊपर हमलावर, इस खानदान की तौहीन और तशनीह करना। एक हदीस गड़ी हुई है, एक हदीस गड़ी हुई है, एक हदीस गड़ी हुई है, यानी मफहूम गड़ा हुआ। हदीस तो दुरुस्त है, कहता है अम्मार को फिया बागिया कत्ल करेगा, वो अम्मार को जहन्नुम की तरफ बुलाता होगा। मुआज़ल्लाह, वो अम्मार को जहन्नुम की तरफ बुलाता होगा। और ये जो जहन्नुम की तरफ बुलाने वाला गिरोह था ना, मुआज़ल्लाह, ये अमीर मुआविया का था। अमीर मुआविया ने कत्ल किया था। अमीर मुआविया मुआज़ल्लाह जहन्नुम की तरफ बुलाने वाले। जेलमी कहता है नहीं जी नहीं, वो तो गिरोह जहन्नुम की तरफ बुलाने वाला। तो पहले भी जो मैं कहता था उसमें जो रिस्पेक्ट वाला पहलू है वो आज तक कायम है। मेरे अलावा इस प्लेनेट अर्थ पे कोई बंदा ऐसा नहीं है जो हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कुरान, बुखारी और मुस्लिम की रोशनी में गलतियां बता के उन्हें रज़ी अल्लाह अन्हु कहता हो और गलतियां बताता हो। लोग तो कहते हैं गलतियों पे पर्दा डालो, या दूसरी तरफ वो एक्सट्रीम पे रवाफिज हैं जो उनकी सहाबियत की भी नफी करते हैं, उनको मुनाफिक भी कहते हैं, नाऊज़ु बिल्लाह। हमने ये नहीं किया, हमने कभी भी हक का रास्ता नहीं छोड़ा। बिल्कुल जो बात जिस तरह ये मिन्नोअन बयान की है, वो तो मैंने आपको बताया कि ये फितना खड़ा किया था डॉक्टर जाकिर नाइक ने 2009 के अंदर, जब उन्होंने यजीद को रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहा और वो फितना फैला। यजीद may Allah be pleased with him, यजीद may Allah be pleased with him, यजीद may Allah be pleased with him। जब डॉक्टर जाकिर नाइक किसी टॉपिक पे बात करें तो वो करोड़ों मुसलमानों तक पहुंच गई ना। 2 साल तक ये सारे लोग तमाशा देखते रहे। सिर्फ डॉक्टर तैयब कादरी साहब ने कोई कलाम किया थोड़ा बहुत, या मौलाना इसहाक साहब ने, लेकिन जाहिर है कि उनकी बात उस तरीके से पब्लिकली नहीं पहुंची जिस तरह पहुंचनी चाहिए थी। किसी अहले हदीस आलिम ने आगे बढ़ के ये नहीं कहा कि यार तुझे क्या तकलीफ है कि एक करबला पुरानी हो चुकी है और तुम आज हजरत हुसैन के मुकाबले पे उसे भी मे अल्लाह प्लीज विद हिम रज़ी अल्लाह अन्हु कह रहे हो, यजीद को शर्मो हया करो, मुसलमानों में फितना डाल रहे हो। किसी ने नहीं उसको कहा, क्योंकि ये इन के अंदर घुसी हुई नासबियत की तस्कीन हो रही थी। क्योंकि यजीद को ये बुरा तो नहीं समझते, रहमतुल्लाह अलैह भी कहते हैं यजीद को गालियां देते हैं, ये मुशरिक है, ये बदअकीदा है, इनका कुफर खुला हुआ कुफर है। तो ये इनका इब्न तैमिया तो वो बिशारत लगा गया, झूठी फिट कर गया कुस्तुनतीनिया वाली, जिसका मैंने पोस्टमार्टम किया था। मेरी यूट्यूब पे आप वीडियो देख लें, क्या यजीद जन्नती लश्कर में शामिल था, और उसी से डिसीव होके डॉक्टर जाकिर नाइक ने भी उसे जन्नती डिक्लेयर किया। हम नहीं कहते आप उसे जहन्नमी के, लेकिन जन्नत के झूठे टिकट ना बांटे आप, और रज़ी अल्लाह अन्हु तो ना कहें। और मुझे चुप करवाने के लिए उन्होंने ये रास्ता इख्तियार किया
کہ جی اگر آپ یزید کو برا کہیں گے تو پھر اس میں حضرت معاویہ بھی آئیں گے. اس وقت تک میں سیدنا معاویہ کہا کرتا تھا, آپ کو یاد ہے, ٹھیک ہے. یہ میں نے کچھ عرصے سے حضرت معاویہ کہنا شروع کیا, ٹھیک ہے. مجھے تو یہ شرم آتی ہے کہ میں سیدنا علی بول رہا ہوں اور اس کے مقابلے پہ ایک اور شخص کو جو ان سے جنگیں کرتا رہا میں اسے سیدنا کہہ کے پکاروں. ظاہر ہے میں اگر حضرت علی کے زمانے میں ہوتا تو میرے سید, میرے خلیفہ تو مولا علی ہوتے نا, تو ان کا مخالف تو میرا سید تو نہیں ہو سکتا نا, اس کے خلاف تو میں جنگ کر رہا ہوتا اس زمانے میں. تو لیکن رسپیکٹ اپنی جگہ ہم نے حضرت معاویہ کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اس وقت انہوں نے کہا کہ اس میں تو پھر ان کا نام بھی آئے گا. واللہ مجھے اس وقت تک آئیڈیا نہیں تھا کہ یہ کام ڈالا کس بندے نے. اس کے بعد میں نے تحقیق کرنی شروع کی اور پھر جا کے 2014 کے اندر دسمبر میں نے وہ ان کے اوپر علمی ایٹم بم پھاڑا. وہ جو اہل حدیث کی مسجد میں میرا لیکچر ریکارڈ ہوا, مسئلہ نمبر 101, صحیح مسئلہ خروج اور فکر حسین حق پرستی کی علامت ہے. مسئلہ 101 جس میں نے جنگ جمل, صفین, نہروان اس کے حوالے سے کھل کے گفتگو کی. وہ سمجھیں کہ تحویل قبلہ تھا. وہ میری پہلی دفعہ اناؤنسمنٹ تھی اس حوالے سے کہ یار یہ مسئلہ خراب کس نے کیا ہے. لیکن اس میں بھی آپ دیکھیں رسپیکٹ والی بات تھی. اس وقت تک میرے کربلا والے ریسرچ پیپر میں صرف 50 احادیث تھیں. پھر جب یہ اعتراض کھڑے کرتے کہ میں حدیثیں بڑھاتا گیا, اب 200 سے زیادہ ہو چکی ہیں. کربلا والا ریسرچ پیپر جو ہے واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں جڑیں بڑھو, تو اس میں جو حدیثیں بخاری مسلم سے لکھی ہیں انہیں فراڈ ڈکلیئر کرو تاکہ ہم آپ سے حجیت حدیث کا مقدمہ لڑیں. یہ کیا بات ہوئی کہ یہ رافضیوں والی باتیں کر رہا ہے؟ تو مجھے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. آپ جتنا چیخیں گے اتنا آپ کا نقصان ہوگا. آپ جتنا بنو امیہ کا دفاع کریں گے بچنا تو اس نے کوئی نہیں ہے, کیونکہ بخاری مسلم کھڑی ہے نا بنو امیہ کے خلاف. انجینئر صاحب تو نہیں کھڑے ہوئے, ہم تو ڈاکی ہیں. ہم بخاری مسلم میں رفع الیدین کی حدیثوں کو بھی مانتے ہیں اور اس حدیث کو بھی مانتے ہیں, تقتلہ الفئۃ الباغیہ. ہاں وہی عمار, افسوس ہے عمار. تقتلہ الفئۃ الباغیہ یدعوہم الی اللہ یدعوہم الی الجنہ, دونوں الفاظ موجود ہیں. وَيَدْعُونَهُ إِلَى النَّارِ. عمار افسوس, تجھے ایک باغی جماعت قتل کرے گی, تو انہیں اللہ اور جنت کی طرف بلا رہا ہوگا اور وہ جماعت تجھے جہنم کی آگ کی طرف بلا رہی ہوگی. اب یہ حدیث کیا میں نے گن پوائنٹ پہ امام بخاری سے صحیح بخاری میں داخل کروائی ہے 2812 اور 447, اور مسلم میں 5 ترک 7320 سے لے کے 7324 تک, یہ میں نے امام مسلم سے گن پوائنٹ پہ حدیثیں داخل کروائی ہیں یا ان کے ترجمے میں نے خود کر کے کچھ چینج کر کے بیان کیے ہیں؟ تو میرے لیے مشکل تھا کہ میں یہودیوں والا کام کرتا جو باقی علماء نے کیا ہوا تھا کہ اپنی مطلب کی آیات, اپنی مطلب کی حدیثیں جو فرقے کو سپورٹ ہیں وہ مانی ہوئی ہیں. میں نے بخاری مسلم میں جب رفع الیدین سے نماز کا طریقہ اڈاپٹ کیا تو بخاری مسلم میں جو بنو امیہ کے خلاف رسول اللہ کے فرامین آئیں گے میں ان کو بھی ویسے ہی مانوں گا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں 2 نمبری اختیار کروں؟ تو آپ جو چیزیں میں ہائی لائٹ کر رہا ہوں ان کا جواب دیں, اور آپ کی چیخو پکار, آپ کا رونا پیٹنا اس بات کی گواہی ہے کہ آپ کے پاس کسی بات کا جواب نہیں ہے. تو یہ پروپیگنڈا کرنے سے مجھے کوئی نقصان نہیں ہونا. میں نے اس لیے کہا تھا تہاڈی منجی ٹھک گئی, جے چاہتے ہو نا کہ 25-30 سال کٹ جاؤ تو خاموشی اختیار کرو. چیخو گے تو میں تو وہ نہیں ہوں کہ غامدی صاحب کی طرح جا کے امریکہ میں بیٹھ جاؤں گا. ہاں میں ٹھوک دیا گا منجی, جیڑی کل میں ٹھوکڑی میں آج ٹھوکاں گا. جتنی بار بولو کہ میں اتنی بار ٹھوکاں گا. صلو علی محمد و آل محمد, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد وازواج محمد اجمعین الی یوم الدین.